बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन, आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ इजहार यकजहती का दिन मनाया जा रहा है। सिर्फ मोटे मोटे चंद नुकात के चंद फैक्ट्स जो है मैं आपके सामने रखूंगा। 27 अक्टूबर 1947 को भारत ने कश्मीर पर जबरदस्ती से अपनी फौज दाखिल की थी और उसके बाद आज तक के स्टार्ट अब देखिए तो दिल को दहलाकर रख देने वाले हैं। भारतीय रियासी दहशतगर्दी से अब तक 96,408 कश्मीरी शहीद हो चुके हैं। 1,72,567 कश्मीरी भारतीय कैद में हैं। 22,980 कश्मीरी खवातीन बेवा हुई हैं। 1,07,974 बच्चे यतीम हो चुके हैं आज तक, और ये मामलात आगे के आगे बढ़ते जा रहे हैं। आज भी कश्मीरी कौम मज़ाहमत की अलामत है, आज भी अपनी आज़ादी के लिए जंग लड़ती हुई दिखाई दे रही है। जब आप और आज पाकिस्तान में भी छुट्टी का दिन था, पाकिस्तानियों ने भी आज भरपूर अपने इस अज़्म का इरादा किया कि हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ खड़े हुए। सेकेंडली, जब पाकिस्तान की मकामी सियासत की बात करते हैं, लोकल पॉलिटिक्स की बात करते हैं, तो कल एक बड़ी डेवलपमेंट हमें देखने को मिली। मतलब मौलाना फजलुर रहमान साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, महमूद अचकज़ई साहब, ये तमाम लोग एक ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की तरफ बढ़ते हुए दिखाई देते हैं। एक एलामिया जो आया उसमें अपोजिशन की मांग ये है कि जनाब इलेक्शन करवाया जाए। इलेक्शन होगा नहीं होगा, मिड टर्म इलेक्शन, वो तो अभी क्लैरिटी नहीं है उसमें कोई सियासी सूरत हाल में, लेकिन एक चीज़ ज़रूर है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब और तहरीक इंसाफ के डिफरेंसेस बहुत ज़्यादा थे। एट वंस इकट्ठे हो जाना, अभी 26वीं तरमीम में मौलाना फजल साहब ने वोट दिया हुकूमत को तरमीम के लिए, तहरीक इंसाफ ने नहीं दिया। आज इकट्ठे खड़े हैं। फिर खैबर पख्तूनख्वा की सियासत है जहाँ पर अली मीन गंडापुर साहब हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, एक ही मकाम से हैं, एक ही हल्के से हैं। तो बहुत सारी एम्बिग्विटीज़, बहुत सारे ग्रे एरियाज़ हैं। इसके ऊपर बात करते हैं कि व्हाट कुड बी द पॉसिबिलिटीज़ इन डेज टू कम, होने क्या जा रहा है। पहले सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद जनाब साहब ज़रा हामिद रज़ा खान साहब, सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है, और वो भी इस सारे मुज़ाकराती और मुशावरती अमल का हिस्सा है तहरीक इंसाफ की जानिब से। लेट्स सी, उनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कल हुआ क्या क्या और आगे होने क्या क्या जा रहा है। सरदार साहब अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे मिजाज है? खैरियत से? आप ठीक ठाक हैं? आपकी दुआएं, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह। सर, कल जो विजुअल्स आए और जो एलामिया हमारे पास आया, उस एलामिया में तो इलेक्शन की डिमांड थी। क्या सर इस डिमांड से पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब से आप लोग की एंगेजमेंट ऑफ द रिकॉर्ड चल रही थी? जी, मुलाकातें भी चल रही थी और राब्ता भी था, और इसके अलावा जो दोनों साइड से कमेटी के अराकीन थे उनका भी आपस में राब्ता था। जी, तो चीजें तो चल रही। सर, इसमें एक फैक्टर है जो सबसे इंटेग्रल है, वो है अली मीन गंडापुर साहब। उनको माजी में भी कहा गया एक दफ़ा आप तहरीक इंसाफ की जानिब से कि यार हाथ तो हौला रखा करें, लेकिन वो तो मौलाना फजलुर रहमान साहब के ऊपर उसी तरह की स्टेटमेंट्स आती रही। एक तरफ अली मीन गंडापुर हैं, CM KP के हैं, एक तरफ ये इत्तेहाद है। सर, ये चीज़ें कैसे फाइनलाइज होंगी? अच्छा देखिए, वो मैं आपको अर्ज करूं जी, ये मामला डिस्कस हुआ है, पहले भी हुआ। ये मामला गुज़श्ता रोज भी डिस्कस हुआ। जो लास्ट मीटिंग मौलाना से हुई थी उसके अंदर भी ये डिस्कस हुआ। उसके अंदर जाहिर है सीज फायर दोनों साइडों से ही होगा जी। अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से भी बयानात आते हैं, तो नॉर्मली जो हमने बताया कि JUIF के कुछ जो KPK की लीडरशिप है उनकी तरफ से भी कोई बयानात ऐसे आए हैं जिसको रिस्पॉन्ड किया था अली अमीन गंडापुर। तो उसका मैकेनिज्म इंशाल्लाह सेट किया जा रहा है, वो आने वाले चंद दिनों में सेट हो जाएगा जी। सर, एक तो स्ट्रीट पावर आप लोगों के पास है, हम सबको पता है, और दूसरी JUIF के पास स्ट्रीट पावर है। आप लोग इकट्ठे कोई एहतजाज, कोई लॉन्ग मार्च में इन डेज टू कम नजर आ सकते हैं पाकिस्तान के अवाम को? देखिए सर, जब आप अपोजिशन के अंदर रहते हुए एक इत्तेहाद के अंदर जाते हैं तो जाहिर है बिल्कुल, अगर आप ये बात कहते हैं कि इब्तदाई मरहले के ऊपर ही कोई ये चीजें सेटल हो जाती हैं, तो ऐसा कतई नहीं होता। क्योंकि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है और आपने उस डिफरेंस ऑफ ओपिनियन के साथ एक दूसरे को बर्दाश्त करना होता है और आगे बढ़ना होता है। मुझे कभी उम्मीद है कि इंशाल्लाह नियर फ्यूचर के अंदर जिस एहतजाज की तरफ आप इशारा दे रहे हैं उसकी तरफ भी चीजें बढ़ेंगी, अगर हुकूमती रवैये में कोई संजीदगी ना हुई और चीजों को सेटल करने की कोशिश ना की गई। सरवर साहब, 8 फरवरी को सवाबी वाला जलसा आप लोगों का वहां पर मदऊ किया आप लोगों ने JUIF को? जी, 8 तारीख वाला जो जलसा है बेसिकली वो उसके अंदर चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ MWM और SIC ही इलेक्टोरल अलायंस के अंदर शामिल थे जी। तो अभी एहतजाजी हवाला से ग्रैंड अपोजिशन ने को बाकायदा ऑफिशियली हिकमत अमली अनाउंस नहीं की, तो उसके अंदर ऑफिशियली इनवाइट नहीं किया गया जी।
सर वो JUIF तो अभी अब एक रहनुमा से हमारी बात हुई कामरान मुर्तज़ा साहब से, उनके वो तो आप लोगों से ऑडिट मांग रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा का, कि जहाँ वहाँ के इलेक्शन को ऑडिट करवाएं तो मामलात आगे चल सकते हैं। कुछ उनकी रिजर्वेशन है कि JUIF की सीटें छीन के आप लोगों को दी गई, तहरीक इंसाफ को कैटेगोरिकली दी गई। अच्छा देखिए, तमाम लोगों की रिजर्वेशंस हैं, किसी की सिंध के हवाला से है, किसी की पंजाब के हवाला से है, किसी की KPK के हवाला से है, बहुत सारे लोगों की बलूचिस्तान के हवाला से है, लेकिन कोई ना कोई नुक्तला इख्तलाफ हमेशा मौजूद रहता है। लेकिन इस चीज के ऊपर तो बहरहाल कंसेंसस है कि फेडरल गवर्नमेंट जो है ये मुसल्लत शुदा हुकूमत है, जिसे चोरी शुदा मैंडेट के जरिए बिठाया गया है। तो इसके ऊपर तो जो इत्तफाक राय है वो रात एलामिया की सूरत में आपके सामने आया कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी इस हुकूमत को मैंडेट चोरी शुदा हुकूमत करार दिया। इसके फौरन मुस्ताफी होने का जो हमारा पुराना मौक़िफ़ था उसका इयादा किया गया और साथ ही साथ नए इलेक्शन डिमांड किए गए। अब देखें, एक चीज को हमें वी हैव टू लिव विद द रियलिटी और इसके साथ लेकर चलना है कि सियासी इत्तेहाद में बाज़ औक़ात कुछ ऐसी जमातें होती हैं जिनके जो इलाकाई इंटरेस्ट हैं वो एक दूसरे से मुतसादम होते हैं। तो ठीक है, वो उनका इस्तेहकाक है, वो उनका राइट है, वो उसके ऊपर बात करते रहें, लेकिन जो एक ग्रेटर एजेंडा है उसके ऊपर तो इत्तेफाक राय मौजूद है। जी सर, इसमें जब थोड़ा कैलकुलेट करते हैं ना तो 26वीं आईनी तरमीम पे भी रिसेंटली मौलाना ने हुकूमत को वोट दिया है, आप लोगों ने नहीं वोट किया। आज उसी हुकूमत के खिलाफ JUIF और तहरीक इंसाफ इकट्ठी खड़ी होती नजर आ रही है। सर, थोड़ी कन्फ्यूजन सी है, क्या आप लोग इन तमाम चीज़ों को एड्रेस कर रहे हैं? जी बिल्कुल, इन तमाम चीज़ों को एड्रेस किया जा रहा है। जी 26वीं आईनी तरमीम के हवाला से भी बात हुई और उसके अंदर भी मौलाना ने बतलाया कि आउट ऑफ 54 जो हुकूमत पहले चीज़ें लेके आई थी, जो उसके 54 पॉइंट्स थे, उसमें से तकरीबन 34 के करीब पॉइंट्स जो हैं वो निकलवा लिए गए और वो बहुत लीथल थे। और जो इस वक्त अदालतों के अंदर हो रहा है, ये शायद मेरी अपनी एक असेसमेंट है कि मौलाना के भी शायद वहम गुमान में नहीं था कि फिर हमारा जो जुडिशल सिस्टम है, हमारा जो अदालती सिस्टम है, वो इस तरीके से तहबाला कर दिया जाएगा। तो उसके ऊपर बातचीत बिल्कुल चल रही है, लेकिन मैंने आपको अर्ज किया कुछ चीजें ऐसी होती हैं जिनके ऊपर इख्तिलाफ राय मौजूद होता है। जब आप इत्तेहाद में जाते हैं तो कोशिश की जाती है कि जिन चीजों पर आपका इत्तेफाक है या कम से कम जो मिनिमम एजेंडा है जिस पर आप इत्तेफाक कर सकें, आप उसी को आगे लेकर चलते हैं। जी बाकी जाहिर है हर जमात का अपना एक सियासी विजन है, मुख्तलिफ तबका है, फिक्र के लोग इस इत्तेहाद के अंदर शामिल हैं, उनका डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी है बहुत सारी चीजों के ऊपर। लेकिन हमने जिस चीज पर एग्री किया है, जिस चीज के ऊपर रात बात हुई है बड़ी तफसीली, वो ये है कि मिनिमम एजेंडा जो है उसके ऊपर हमें कम से कम एग्री करना चाहिए। तो उसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं इंशाल्लाह। जी सर, मुस्कुराने के दिन आपके आ रहे हैं, आ चुके हैं या अभी आने वाले हैं? सर मैं अपनी आज भी तकरीबन मेरा ख्याल है 1 माह हो गया, मैंने पहले ये बात की थी जी, और मैं आज भी अपनी उस बात के ऊपर कायम हूँ। सर हमारे मुस्कुराने की दिन है। जी आपने हमें परेशान देखा है? नहीं, परेशान तो हमने बदतरीन हालात में नहीं देखा, लेकिन जिन हालातों वाकयात में आपकी ये ट्वीट्स आती थी ना, मुस्कुराने के दिन और अपोजिशन के परेशान होने के दिन, उससे आगे की बात बढ़ती दिखाई नहीं दे रही अभी तक। सर वो ज़ाहरी तौर पर चीज़ें आगे बढ़ती नहीं दिखाई दे रही, लेकिन अगर आप बैकडोर चेक करें, आप ऐवान इक़्तिदार चेक करें, आप शहर इक़्तिदार के अंदर होने वाली चहमगोइयाँ, सरगोशियाँ और ड्राइंग रूम टॉक्स चेक करें, तो हुकूमत इस वक्त एक पैनिक के अंदर है। आपके सामने है कि मामला जिस तरीके से बढ़ रहे हैं, जो फ्रस्ट्रेशन है, यही वो हुकूमत थी जो पहले हमारे साथ बातचीत करने के लिए तैयार नहीं थी और फिर मुज़ाकरात के दौरान भी आपने उनका तर्ज अमल देखा, जो कि मैं कहूँगा कि पहली 3 मीटिंग्स तक पॉजिटिव था। उसके बाद फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से बिगनिंग हुई जिसमें बैशिंग की गई हम पर राना सनाउल्लाह साहब और इरफान सिद्दीकी साहब की तरफ से। उससे ऑब्वियसली फिर मैंने रिस्पॉन्स करना था और उसी लहजे और जुबान में करना था, वो किया गया। लेकिन फिर जब हमने मुज़ाकरात कॉल ऑफ किए तो क्या आपको महसूस नहीं हुआ हुकूमती रवैये में वाज़ह तब्दीली, कि वो धमकी देने की ख्वाहिश रखने के बावजूद हमसे बार बार मुज़ाकरात पर आने की बात कर रहे हैं। हालांकि ये वही लोग हैं, ये वही पार्टीज हैं जो इमरान खान साहब का नाम सुनने के लिए भी तैयार नहीं थी। तो तब्दीली जब आती है, चेंजेस जब वकूफ़ पज़ीर और रूनमा हो रही होती हैं, तो वो एक प्रोसेस से गुजर के रूनमा होती है ना जी। तो वो हम उसी प्रोसेस में है इंशाल्लाह। चले सर, इसको जरा कैटेगोरिकली या वो टू द पॉइंट लेके आते हैं। एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात किस लेवल पे चल रहे हैं सर आप लोगों के?
किसी लेवल पर नहीं चल रहे जी, मैं कैटेगोरिकली इसको डिनाई कर रहा हूँ जी। तो फिर तब्दीली कहाँ से आएगी सर, कहाँ से मुस्कुराहटें आएंगी? थोड़ा समझा दें, आप तालिब इल्म है सियासत के, सहाफत के, थोड़ा समझा दें मुझे प्लीज। सर आप माशाल्लाह बड़ी बारीक बीनी से सियासत के ऊपर आपकी नजर है, सहाफत के अंदर माशाल्लाह आपने नाम बनाया। आप मुझे ये बताएं, कभी भी मेरे नजदीक मैं एक पॉलिटिकल वर्कर की डेफिनेशन समझता हूँ होती है कि जब उसकी पार्टी जिसकी हकीकत से इनकार किया गया हो, जिसका लीडर का नाम लेने पर पाबंदी लगा दी गई हो, आपके मीडिया हाउसेस पर उनका नाम ना आ सकता हो, इमरान खान साहब का बानी चेयरमैन का लफ्ज इस्तेमाल किया जाए, और ऑल ऑफ ए सडन आप उसी, और फिर कहा गया हो कि उस शख्स के नाम पर कांटा लग गया, फिर उसके पार्लियामेंटेरियन से ये कहा जाए कि आपके इस मुल्क में अगर आपने इमरान खान साहब के साथ रहना है तो आपके इस मुल्क में रहने की गुंजाइश भी बाकी नहीं बचेगी, और फिर ऑल ऑफ ए सडन एक वक्त आता है कि उसी इमरान खान की मुंतखब करदा कमेटी के साथ मुज़ाकरात किए जाते हैं। आज वही इमरान खान टॉक ऑफ द टाउन है, आज पाकिस्तान की सियासत का महवर है, आज उसके खिलाफ जो केसेस हैं अब तमाम तर, देखिए मैं ये समझता हूँ बीइंग अ पॉलिटिकल वर्कर, मैं ये सियासी बात कर रहा हूँ, सबसे लीथल केस जो इमरान खान साहब के ऊपर था वो साइफर केस था जी। उसकी नोक पलक जिस तरीके से की गई, उसे जिस तरीके से रियासती सरपरस्ती के अंदर लड़ा गया, लेकिन आपने उस केस का अंजाम देखा कि वो हाई कोर्ट के अंदर आके चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जिन पे हमारी सीरियस रिजर्वेशंस हैं, वो उस बेंच में बैठे हुए थे, लेकिन वो केस वहां से भी उड़ गया इसलिए कि प्रोसिक्यूशन के पास कुछ देने के लिए था ही नहीं। इसी तरीके से मेरा और हम तमाम पॉलिटिकल वर्कर्स का एक बड़ा फर्म बिलीव है, तोशा खाना का केस आपके सामने सजाएं मुअत्तल हो चुकी हैं, एक केस है ये अलकादर वाला, हमें बहुत फर्म बिलीव है कि हाई कोर्ट की 2 से 3 हियरिंग्स की मार नहीं है ये केस। यही 3 मेन केसेस थे जिसके अंदर इमरान खान साहब को अंदर रखा जा सकता था तवील अरसा के लिए। अब मैं ये समझता हूँ कि दीगर जो मुकदमात हैं वो इंतहाई बॉन्डे नौयत के हैं कि कोई पुलिस वाला खान साहब की टेबल के नीचे बैठा गुफ्तगू सुन रहा था तो किसी जगह पर, और वो उसके अंदर हमारी जमानतें इंशाल्लाह जल्द हो जाएंगी खान साहब की। बीइंग अ पॉलिटिकल वर्कर, हम जिस जमात के इत्तेहादी हैं, अगर उस जमात का कायद मैं देख रहा हूँ कि वो कुछ अरसे में बाहर आ रहा है, तो मेरे लिए ये अमर है खुश होने का और मुस्कुराने का। मुझे सर इक़्तिदार से कभी कोई खास गर्ज नहीं रही, और आज आपके प्रोग्राम में ये मैं आपको बात कह रहा हूँ कि इंशाल्लाह जिस वक्त पीटीआई की हुकूमत आएगी तो आप देखेंगे कि शायद मैं आपको बहुत बैक बेंचर्स में मिलूं। मैं सियासत में हार्ड टाइम्स को एंजॉय करने वाला वक्त हूँ। मेरे बाप ने अपने 40 साल की सियासत में सिर्फ 2.5 साल 2.5 years वो इक़्तिदार में रहे, उन्होंने 37.5 साल अपोजिशन की। अपने बाप के बाद जाने से लेकिन साहब ऑब्जर्वेशन हमारी भी होती है, सारा दिन फील्ड में होते हैं, आप वो इंटेग्रल पार्ट बन गए हुए हैं सियासत का, आप अपनी वो जगह बना चुके हुए हैं कि आप माने या ना माने आप हमें आगे पीछे नजर अब आते रहा करेंगे, कोई भी पे हो ना मामला आप हमें नजर आते रहा करेंगे। मुशावरत में हूँगा सर, इन चीजों में हूँगा, मुशावरत में बिल्कुल हूँगा, लेकिन जिस तरीके से प्रोएक्टिव होके मकसद है ये गुज़श्ता 2.5 साल में काम करना पड़ा। देखिए मैं भाईजान मैं वो आदमी हूँ, जब खान साहब ने मुझ पर एतमाद करते हुए मुझे सबसे पहले पब्लिक अकाउंट्स कमेटी दी तो आई रिफ्यूज्ड। मैंने कहा नहीं खान साहब, मेरे लिए मैं चेयर पे बैठने वाला बंदा नहीं हूँ सर, इसलिए कि मुझे अपने मिजाज का भी इल्म है, मैं अपनी चीजों में अपने विजन में बहुत क्लियर होता हूँ। अभी भी आप देख लीजिए कि खान साहब के इसरार पर मुझे ह्यूमन राइट्स की स्टैंडिंग कमेटी का चेयरमैन बनाया गया नेशनल असेंबली में, और मैं अभी तक अगला इजलास नहीं कॉल कर पा रहा। आप यकीन करें जितनी हर्डल्स मेरे रास्ते में खड़ी की जा रही हैं इस वक्त, क्योंकि मेरा मौक़िफ़ बहुत ब्लंट होता है, मैं बात कभी पीठ पीछे नहीं करता, मैं बात मुंह पे करता हूँ। अगर मैंने 26 तारीख के मैसेकर के ऊपर आईजी इस्लामाबाद को और तमाम लोगों को नोटिस किया था और उन लोगों को उस इजलास में शमूलियत से टेक्निकली रोका जा रहा है या एजेंडा आइटम नहीं बनाया जा रहा, तो मैं नहीं आगे बढ़ूंगा। I'll stick to that point. मैं सर चीजें फरामोश करके आगे नहीं जाता, तो इस वजह से मैं हमेशा समझता हूँ कि मेरे जैसे लोग ना जी इक़्तिदार में नॉर्मली मिसफिट ही रहते हैं, वो ज्यादा अरसा उनके लिए कुर्सी पर टिके रहना मुश्किल होता है, तो इसलिए मैं उस चीज को पहले ही एहसास करते हुए कभी उसकी ख्वाहिश नहीं रखता। सर लास्टली ये फरमाइएगा, अली अमीन गंडापुर साहब, जुनैद अकबर खान साहब के आने से उनकी मुश्किलात बड़ी हैं, कम हुई हैं, बड़ी चहमगोइयां हैं कि मे बी इन डेज टू कम कोई चीफ मिनिस्टर भी नया आ जाए केपीके का, व्हाट डू यू सी सर?
नहीं सर, मैं नहीं समझता कि कोई मुश्किलात बड़ी हैं। मैं ये सब, मेरा तो बड़ा तवील अरसा से ये नुक्ता नजर था और मैंने अपनी इस ख्वाहिश का इजहार अली अमीन साहब से भी किया था अराउंड 5 months अगो। मैंने उनसे ये कहा था कि जब आप एक चेयर पे एक चीफ एग्जीक्यूटिव हो जाते हैं एक सूबे पे, तो आपको हिस्टोरिकली पार्टी पोजीशन अपने पास नहीं रखनी चाहिए। हमारे सामने मिसाल थी उमर अयूब साहब की। उमर अयूब साहब एक साइड पे पार्टी के सेक्रेटरी जनरल भी थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और लीडर ऑफ द अपोजिशन भी थे। अब अगर आप ऑनेस्टली देखें तो ये दोनों जॉब्स इतनी बड़ी हैं कि ये कुल वक्ती जॉब्स हैं। एट अ टाइम एक बंदे के लिए मुमकिन नहीं है कि वो लीडर ऑफ द अपोजिशन के लिए जो 24 आवर्स जॉब है उसको भी कॉप अप करे और फिर साथ पूरी पार्टी पूरे पाकिस्तान की भी देखे। तो उमर अयूब साहब ने भी ऐसा ही किया था कि उन्होंने खुद कहा खान साहब से कि मैं दोनों सिचुएशन दोनों पोस्ट को नहीं रख पा रहा, और खान साहब ने उन्हें इसरार करके रखा भी। लेकिन अल्टीमेटली फिर जब खान साहब ने भी फील किया कि उमर अयूब साहब खुद भी विलिंग नहीं है तो उनका डेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिया गया। अली अमीन साहब और जुनैद अकबर साहब के दरमियान मेरा नहीं, बाज़ औक़ात असल में हमारे मुल्क में एक ट्रेजेडी है कि हम एक्चुअल न्यूज़ से ज्यादा कंस्पिरेसी थेरीज के ऊपर बिलीव करते हैं। देखिए, इख्तलाफ राय अगर आप कहें कि नहीं है तो मैं कहूँगा कि ये बात गलत है। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हर पॉलिटिकल पार्टी में होता है, ये बहुत एक हेल्दी एटमॉस्फेयर होता है। अगर पार्टीज में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन ही बदल जाए तो सर वो फिर पॉलिटिकल पार्टीज डेमोक्रेटिक पार्टीज रहती ही नहीं है। मैं नहीं देखता कि अली अमीन के लिए कमिंग फ्यूचर के अंदर कोई मुश्किलात हैं या जुनैद अकबर साहब के लिए मुश्किलात हैं। अभी सवाबी वाले जलसे में अगर वो दोनों शख्सियात आपको इकट्ठी नजर आई, स्टेज पे नजर आई, वर्कर लेके आए, सब कुछ वहां पर हुआ, तो मेरा ख्याल है कि ये जियो और दोनों की तरफ से इस ख्वाहिश का इजहार भी है। अभी देखिए 2 रोज कबल अली अमीन साहब की जुनैद अकबर के साथ तफसीली मुलाकात हुई, सारे मामला डिस्कस हुए। तो आप देखें माइनर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन के बावजूद वो दोनों इस बात के ऊपर मुत्तफिक हैं कि हमें एक दूसरे का दस्तो बाजू बन के तो हमें इमरान खान साहब को बाहर निकालना है, यही मेन एजेंडा है। तो मैं आपको बड़ा कैटेगोरिकली कह रहा हूं कि मुझे कोई मुश्किलात ना अली अमीन साहब के लिए नजर आ रही है ना जुनैद अकबर साहब के लिए नजर आ रही है। सर थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त। नाज़रीन, सादुर्रा खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक बड़ी चीज़ जिसको कैटेगोरिकली उन्होंने डिनाई किया कि एस्टैब्लिशमेंट से कोई मुज़ाकरात नहीं है, हम लीगल बैटल्स अपनी जीत रहे हैं, लड़ते आ रहे हैं, और बड़े केसेस जो इमरान खान साहब के थे वो उनमें काफ़ी सारों में सस्पेंड हो चुकी हैं सजाएं। साइफर केस का जिक्र किया उन्होंने, और इवेंचुअली अलकादिर जो एक ही बड़ा केस है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक्सपेक्टेड है, उन लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक्सपेक्ट कर रही है कि जनाब शायद वहाँ से कोई रिलीफ मिलेगा नहीं मिलेगा, इन डे टू कम हम देखेंगे। बहरहाल एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो JUIF के जनाब सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ होंगे। हमें ज्वाइन किया है JUIF के सीनियर रहनुमा है जनाब सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने। सेनेटर साहब अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे मिजाज हैं, खैरियत से, आप ठीक ठाक हैं? अल्लाह का एहसान। सर कल रात गए मुत्तहिदा अपोजिशन का एक बड़ा इकट्ठ नजर आया हमें टेलीविजन की स्क्रीन्स के ऊपर। सर क्या क्या मामलात तय पाए कल जब आप लोग सारे इकट्ठे बैठे थे, तो क्या क्या डिसीजंस लिए गए? ऐसा है कि मैं खुद मौजूद नहीं था, मैं कोयटा आ गया था। इस वक्त मैं कोयटा हूँ, तो अपना बिल्कुल मतलब फर्स्ट हैंड नॉलेज तो मेरे पास नहीं है। मेरे पास भी वही नॉलेज होगी जो आपके पास है या जो अलामिया की सूरत में आई है। तो मेरा ख्याल है कि अभी तक बहुत कुछ होना बाकी है। तो आप इसको कह सकते हैं कि पहला कदम है, इकट्ठे बैठे हैं और एक इलामिये पे मुत्तफिक हुए हैं, और उस इलामिये में इलेक्शन को रिजेक्ट, जो इलेक्शन 8 फरवरी को हुआ था उसको रिजेक्ट करना, तो उसको पहले से भी रिजेक्ट करते हैं। उसके साथ सियासी कैदियों का मसला कि जो जिनके ऊपर जो है ना झूठे सच्चे केस बने हुए हैं, सच्चे तो नहीं झूठे, और उनका भी जो है ना वो मामला ठीक होना चाहिए। इस तरह से झूठे केसों का मामला नहीं चलना चाहिए मजीद। और प्लस जो है ना वो इलेक्शन के हवाले से और उससे अभी तक और आगे बहुत सा चलना है, बहुत सा सफर बाकी है। क्योंकि वजह ये है कि उस इलेक्शन को अगर रिजेक्ट कर दें और उसके बाद नए इलेक्शन की बात हो भी, तो उससे भी बड़ी बात ये है कि आइंदा जो है जिनकी मुदाखलत हुआ करती है तो उसकी मुदाखलत को कैसे रोका जाए, ये मैकेनिज्म जो है बनना चाहिए। सेनेटर साहब कल हमने देखा कि जब शाहिद खान अब्बासी साहब इलामिया पढ़ रहे थे, मौलाना साथ खड़े हुए, तो वहाँ पर PTI के लोग भी जो ऑब्वियसली KPK में जिनकी गवर्नमेंट भी है, और KPK में ही JUIF का ज़्यादा होल्ड भी हुआ करता था, और उसी के बारे में JUIF माजी में भी कह चुकी है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी PTI को सीटें दिलवाई गई हैं। सर जिनके ऊपर एलिगेशन है कि उन्होंने आपका इलेक्शन समहाउ चुराया या उनको फेवर किया गया, उनके साथ ऑपोजिशन में इकट्ठे अलायंस बनाना, सर कुछ समझ नहीं आ रहा थोड़ा सा।
دیکھیے یہ کنٹراڈکشن ہے، اور یہ اگر اس میں فرض کر لیجئے کہ یہ اب تک تاخیر ہوئی ہے کوئی چیز آگے چلنے کے لیے، تو اس میں یہ کنٹراڈکشن جو ہے اس میں اس کو بھی سامنے رکھ کے جو ہے نا وہ آپ اپنے ذہن میں لے آئیے۔ صرف 3 صوبوں میں، یہ نہیں کہ صرف 3 صوبوں میں دھاندلی ہوئی ہے، 4 صوبوں میں دھاندلی ہوئی ہے، 4 صوبوں میں مینڈیٹ چرایا گیا ہے، اور ایک جگہ پہ مینڈیٹ جو ہے نا وہ ہم سے لے کے کسی اور کو دیا گیا ہے۔ ہم اس سے پہلے بھی ان کو یہ کہتے رہے ہیں کہ آئیے آپ جو ہے نا قدم بڑھائیے اور کہیے کہ یہاں پہ جو ہے نا آڈٹ کرواتے ہیں، صبح خیبر پختونخوا کا آڈٹ الیکشن کا کرواتے ہیں، مگر وہ سی ایم صاحب جو ہے اس کے بعد پہلے تو بڑھنا انہوں نے شروع کیا، مگر دیکھا انہوں نے جب کہ ہم سنجیدہ ہیں تو انہوں نے کہا نہیں، جب آڈٹ ہوگا تو سارے ملک کا ہوگا۔ تو کب سارے ملک کا تو ہوگا، مگر جب ہم اتفاق کر رہے ہیں کسی بات پہ تو یہاں سے اگر شروع کر لیا جائے تاکہ پریشر باقی ملک پہ بھی آئے تو میرا خیال ہے زیادہ بہتر ہوگا۔ اب وہ جب کہہ رہے ہیں کہ 8 فروری کا الیکشن جو ہے وہ ریگ تھا، اور ریگ کا الیکشن تھا تو وہ ظاہر ہے وہ پورے کا پورا الیکشن ریگ تھا۔ So that means کہ سر نئے الیکشن سے پہلے آڈٹ ہونا، میکنزم طے کرنا ایک فیز ہے، اس کے بعد نئے الیکشن کی طرف اپوزیشن مانگ کرے گی کہ نیا الیکشن آنا چاہیے۔ اس طرح سے تو کوئی نہیں مانے گا نا۔ میں پھر اپنی بات دہراتا ہوں کہ میں کہتا ہوں کہ الیکشن غلط ہے، دھاندلی ہے، اس میں ریگڈ ہے، مگر دوسری طرف کے لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ بہت ایمان سے ہوئے ہیں، اس میں سارے جو ہے نا جو جتنے بھی الیکشن کروانے سے وابستہ لوگ تھے اور اس کے پیچھے جو لوگ تھے اسٹیئرنگ پہ، وہ سارے مکے اور مدینے سے آئے تھے۔ تو ممکن ہے ان کی بات صحیح ہو، تو اس کو صحیح بات تک پہنچنے کے لیے، اس اختلاف کو دور کرنے کے لیے جو ہے وہ ہم کیا کریں گے، اس کا آڈٹ تو ضروری ہے۔ تو آڈٹ کے لیے جو ہے نا وہ میرا خیال ہے مہینہ بھی نہیں چاہیے، وہ لائیں اس کے ساتھ ایک کاؤنٹر فائل کھول لیتے ہیں اور یا پھر اس میں سیمپلنگ کر لیتے ہیں نا۔ سیمپلنگ کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ مختلف جو ہے نا صوبے ہیں، مختلف صوبوں میں جو ہے نا وہ ہم کہہ لیتے ہیں کہ اس پرسنٹیج کے حساب سے ہم سیمپلنگ کریں گے، اور اس کی جو ہے نا وہ اپنا لاٹ ڈرا کر لیتے ہیں، جو حلقے جو ہے نا وہ لاٹ ڈرا میں ہوں گے اس کی سیمپلنگ، اس کو سیمپلز فرض کر لیتے ہیں، اور اگر اس میں جو ہے نا رزلٹ صحیح آیا، وہ کاؤنٹر فائل ہم نے ضرور دیکھنی ہے، فارم 46 جو ہے وہ ہم نے ضرور دیکھنا ہے کاؤنٹر فائل کی جو ہے نا۔ ہم یہ نہیں ہے کہ آپ نے وہ بعد میں جو ہے نا بیلٹ پیپر جو ہے نا وہ پورے کر دیے، یا بعد میں بیلٹ پیپر جو ہے نا ان پہ دونوں طرف دو اس میں اسٹیمپیں لگا دی ہیں، ان کو ریجیکٹ کروا دیے۔ کاؤنٹر فائل سے پتہ چل جائے گا کہ معاملات جو ہے نا وہ کس طرف گئے ہیں۔ سر کوئی چند حلقے مین بتا دیں کہ خیبر پختونخوا کے جہاں پہ جے یو آئی ایف انٹرسٹڈ ہے کہ ان حلقوں کو آڈٹ ہو جائے تو ہمیں قبول ہے۔ 20 حلقے ایسے ہیں جس میں جو ہمارا اور پی ٹی آئی کا فرق جو ہے وہ 2000 سے کم کا ہے، اس میں سے 10 حلقے ایسے ہیں جس میں 1000 سے کم کا فرق ہے۔ اسد محمود کا حلقہ، یہ اسد محمود کا حلقہ میں بتا دیتا ہوں، 2-3 پولنگ اسٹیشن ایسے ہیں جہاں پہ پولنگ نہیں ہوئی ہے، اور فرق دونوں کینڈیڈیٹس کا، کندی صاحب کا اور اسد کا جو ہے وہ 555 ہے، 555 کا فرق ہے۔ تو اب کس کی بات کریں؟ یہ 20 حلقے تو کم از کم کھولے نا جس میں 2000 سے کم کا فرق ہے۔ فیئر انف سر ہم نے ماضی میں دیکھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب کی مقامی سیاست بھی، مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی وہی آبائی علاقہ ہے، تو بڑی گولہ بارود برساتے رہے علی امین گنڈا پور صاحب۔ تو سر وہاں سے بھی کوئی سیز فائر کی گارنٹی ملی ہے کہ نہیں جی علی امین صاحب کو بھی کنٹرول کیا جائے گا ان ڈیز ٹو کم؟ دیکھیے مولانا جو ہے وہ پرسنالٹیز کو ڈسکس نہیں کرتے نارملی، اور گنڈا پور جو ہے نا ان کو ڈسکس کرنا جو ہے وہ ان کا کام نہیں ہے۔ ہم مولانا کبھی یہ نہیں کہیں گے کہ اس کے ساتھ ایسا کیا جائے یا اس کے ساتھ ویسا کیا جائے، وہ ان کا اپنا کام ہے۔ ہم صرف ان کو کہتے ہیں کہ اس کنٹراڈکشن کو دور کریں۔ ایک ہمیں گالی دیتا ہے، دوسرا ہمیں گلے لگاتا ہے، پتہ نہیں وہ گلے لگانے والا ٹھیک ہے یا گالی دینے والا ٹھیک ہے، دونوں میں سے جو کام بھی جو ہے ان کو پسند ہے وہ کر لیں۔ ہم کو گالی دینے والا ہوگا تو گالی دیا کرے آپ لوگ، بھلے بے شک آپ کا اگر جی چاہے تو، اور اگر گلے لگانے والی بات ہے تو پھر سارے گلے لگائیں، یہ نہیں کہ ایک گالی کے لیے ایک گلے کے لیے۔ سر ابھی آج اس شو کی ریکارڈنگ سے پہلے ہم لوگ جب ریسرچ کر رہے تھے تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے ماضی میں جو بھی ٹاسک لیا، پی ڈی ایم ہو جائے، ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو جائے، اس کے بعد 26 بیانی ترمیم ہو جائے، مولانا سرخرو ہوئے ہیں اس ٹاسک میں۔ نئے الیکشن کی مانگ، اپوزیشن اتحاد، اس میں سرخرو ہونے کے کس حد تک چانسز آپ کو خود نظر آتے ہیں؟ دیکھیے اگر سنجیدگی کے ساتھ ٹاسک مولانا کو دیا گیا اور جے یو آئی جو ہے وہ اس پوزیشن میں ہوئی، کوئی اس کے پاس ایسا رول ہوا تو مجھے پتا ہے کہ ہم کامیاب ہوں گے، مگر اس کے لیے جو ہے پھر اس طرح سے نہیں ہوگا کہ ایک صاحب جو ہے وہ دائیں پہ جا رہے ہیں، دوسرے صاحب بائیں پہ جا رہے ہیں، ایک دن آپ اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے نا وہ سلام کر رہے ہیں، دوسرے دن جو ہے نا وہ آپ اس کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، ٹویٹ کر رہے ہیں۔ تو جو کچھ بھی کرنا ہے وہ ایک آپ راہ عمل بنائیے،
آپ جب آپ کی ڈائریکشن ایک طرف سے طے ہو جائے گی، آپ کا اپنا پروگرام طے ہو جائے گا، اس اتحاد کے خط و خال واضح ہو جائیں گے، کس طرح سے چلنا ہے یہ بات معلوم ہو جائے گی، تو یقیناً جو ٹاسک جے یو آئی کے پاس ہوگا وہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوگا۔ سینیٹر صاحب، ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے اندر 2 ہی ایسی سیاسی جماعتیں ہیں جن کے پاس موجودہ حالات کے اندر بڑا سٹریٹ پاور ہے کہ کہیں پر بھی آپ بڑا شو کرنا چاہیں سیاسی تو کر سکتے ہیں، تحریک انصاف اور JUIF۔ 8 فروری کو بھی ثوابی میں پاکستان تحریک انصاف اپنا پاور شو یا احتجاجی شو کرنے جا رہی ہے، کیا آپ لوگ اکٹھے بھی ہمیں کہیں پر نظر آ سکتے ہیں، کسی ریلی میں، کسی اسلام آباد کی طرف مارچ میں، کسی جلسے میں JUIF اور تحریک انصاف؟ مجھے نہیں پتا کہ کل یہ بات ڈسکس ہوئی ہے یا کوئی فیصلہ اس ایشو پہ لیا گیا ہے یا نہیں، مگر یہ معاملہ جو ہے اکیلے PTI نے طے کر لیا یا ان کے اتحاد نے جو آلریڈی جس اتحاد میں وہ موجود ہیں انہوں نے طے کیا ہوا ہے۔ اب ہمارے لیے، میرا خیال ہے، میں اپنی ذاتی رائے دے رہا ہوں، جی کی رائے نہیں دے رہا ہوں، میرے خیال ہے کہ ہمارے لیے مشکل ہوگا، یہ سارا کچھ ممکن نہیں ہوگا۔ ویسے 5 تاریخ آج ہو گئی ہے، 2 دن بیچ میں ہے، مولانا صاحب اگر آئے تو پھر کس طرح سے آئے اور بغیر انتظامات کے، تو کچا ہاتھ ڈالنا جو نا میرا خیال ہے اچھا نہیں ہوتا۔ وہ ان کا اپنا ایک شو ہے، میری ذاتی رائے میں وہ اپنا شو کر لے، پھر دیکھتے ہیں کہ ہم آگے بڑھ پاتے ہیں نہیں بڑھ پاتے ہیں، جو بھی صورتحال ہوگی اس کے مطابق پھر آگے چلیں گے۔ کامران مرتضیٰ صاحب، تھینک یو ویری مچ فار ٹائم سر، بہت شکریہ آپ کے وقت۔ ناظرین، JUIF کے سینئر رہنما جناب سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کچھ ریزرویشنز جو مجھے ان کی گفتگو سمجھ آئی ہیں، کچھ ریزرویشنز یا کچھ خدشات ضرور ہیں تحریک انصاف سے JUIF کو، بٹ ان ڈیز ٹو کم دیکھیے چیزیں کس طرف جاتی ہیں۔ ایز کامران صاحب سیٹ کہ یہ فیز 1 ہے، ابھی یہ انیشیل ملاقاتیں ہیں، بہت سارے معاملات طے ہونے ہیں، اور پھر وہی کہ معاملات طے ہوں گے، اور اگر یہ معاملات طے ہو کر کہیں پر یہ تمام جماعتیں واقعی اکٹھے ہو کر احتجاج کی یا گورنمنٹ کے خلاف کھڑی ہوتی ہیں، تو دین اٹس ایکچولی ویری ویری ٹف فار دا گورنمنٹ، ریزن کہ JUIF اور تحریک انصاف دونوں بڑی سیاسی جماعتیں ایسی ہیں کہ جن کے پاس اسٹریٹ پاور موجود ہے۔ ایک کو سنبھالنا گورنمنٹ کے لیے ہیڈیک بن جاتا ہے، درد سر بن جاتا ہے، اور اگر یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں تو دین واٹ کوڈ بی نیکسٹ، وہ آپ اور میں سب امیجن کر سکتے ہیں۔ بہرحال ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے مجھے، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں، میرے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین، اس سیگمنٹ میں بیرسٹر عقیل صاحب مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ کل کی اپوزیشن کی میٹنگز، مذاکرات، اور پھر ریسنٹلی ارین گنڈا پور صاحب کی ایک ٹاک شو کے اندر گفتگو کے ایک دفعہ 80% اور ایک دفعہ تقریباً 90% معاملات اسٹیبلشمنٹ سے طے پا گئے تھے۔ بیرسٹر صاحب سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیا حکومت کی اسٹریٹجی کیا ہے، کیا حکومت واقعی میں سمجھتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات کہیں پر بیک ڈور ڈپلومیسی چل رہی ہے۔ بیرسٹر صاحب السلام علیکم سر۔ الحمدللہ، آپ کے سر خیریت سے ہیں، ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ۔ بیرسٹر صاحب آپ خیریت سے سر، ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی الحمدللہ۔ سر کل ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن کا ایک گرینڈ الائنس دیکھنے میں سامنے آیا، مولانا فضل الرحمان صاحب، پاکستان تحریک انصاف، محمود چکدی صاحب۔ سر گورنمنٹ کو کوئی اس گرینڈ الائنس کو لے کر کوئی پریشانی ہے؟ کاز مولانا صاحب تو آپ کے اتحادی ہوا کرتے تھے PDM 1 PDM 2 تک۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، رائے صاحب بہت بہت شکریہ۔ دیکھیں بالکل حکومت تو کمفرٹیبل پوزیشن میں ہے، اور یہ بے شک کرتے رہیں، جس قسم کی میٹنگز یہ لوگ کر رہے ہیں یا جو آپس میں ملاپ ہے، ایک دوسرے پہ اتنے تحفظات ہیں جس کی کوئی حد نہیں ہے، اور یہ کہنا اس لیے مجھے کہنا پڑ رہا ہے کیونکہ بالکل آپ نے کہا کہ مولانا صاحب ہمارے اتحادی بالکل رہے ہیں، ابھی بھی ہمارا جو ان کے ساتھ ایک نیچرل الائنس ہے یا جو ایک احترام کا رشتہ ہے، اور سیاسی حوالے سے ادروائز از ویل، تو یہ تمام تر معاملات اس طرح کے ہیں کہ PTI کے ساتھ تو وہ کسی رتی برابر بھی کسی بات پہ ان کو اعتبار نہیں ہے، اور میں بارہا دفعہ یہ کہہ چکا ہوں کہ مولانا صاحب کی بڑی ریزرویشنز ہیں KP حکومت کے اوپر اور اس تمام تر معاملے کے اوپر کہ KP میں جو حکومت فارم ہوئی ہے وہ کس طرح ہوئی ہے، اور وہاں پہ تو مولانا صاحب ان کو 47 کا بھی کہہ چکے ہیں کہ KP میں جو حکومت ہے وہ فارم 47 کی حکومت ہے، تو سب سے پہلے وہاں پہ معاملات کو سیٹل کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے آگے ہی بعد میں کوئی معاملہ ہو سکتا ہے، لیکن اس لیے ہمیں الحمدللہ کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے، اور کسی حوالے سے بھی، کیونکہ مولانا صاحب میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بڑی اسٹیٹڈ پوزیشن ہے، اور ان کی اسٹیٹڈ پوزیشن یہ ہے کہ وہ صہیونی طاقتوں کے جو خلاف ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، ہم بھی انہی طاقتوں کے خلاف ہیں۔ یہ اب دیکھنے والی بات ہے کہ کل کی اگر آپ بات دیکھ لیں تو بڑا تکیہ کیے ہوئے ہیں PTI والے ٹرمپ کے اوپر، اور ٹرمپ نے شاید ان کی جو ہے کسی بارے میں ان سے بات کرنا ہو یا ان کا نام لینا یا سو اینڈ سو فورتھ، جو باتیں سامنے آئی ہیں، برکف میں اس پہ نہیں جاتا، لیکن کل رات تک کی سچویشن یا پوزیشن تو یہ تھی کہ
اسرائیلی پرائم منسٹر جو نیتنیاہو ہے اس کی کرسی درست کر رہا تھا صدر ٹرمپ. تو اور غزہ میں بھی جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ غزہ کو لوگوں کو کہیں اور منتقل کیا جائے, تو اب یہ دیکھ لیں کہ ٹرمپ کے آنے کے بعد وہ تو چاہتا ہے کہ دنیا کا پورا نقشہ ہی تبدیل ہو جائے, تو یہ اس سے امیدیں لگائے بیٹھے ہیں. مطلب مجھے جو آپ کی سمجھ آئی کہ گورنمنٹ آف پاکستان ٹرمپ سے کوئی اچھے ریلیشن شپ نہیں چاہتی بیکاز وہ اسرائیل کے پرائم منسٹر کی کرسیاں سیدھی کر رہا تھا. نہیں, ہم بالکل امریکہ کے ساتھ جو ایک an equal footing, on an equal setting, on a mutual respect, ہم جو ہیں تمام تر ہمارے جو تعلقات ہیں ہم تمام ملکوں کے ساتھ باشمول امریکہ ہم بالکل اچھے تعلقات سارے ممالک کے ساتھ جاتے ہیں, جو ایک باہمی دلچسپی دونوں کے لیے ہو اور دونوں کے لیے ایک عزت والا معاملہ یہ رشتہ ہو دونوں ممالک کا. تو یہ تمام معاملہ ہے اور اس پہ there is nothing more to it, and of course ہم بالکل ہمارا لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر بھی ہے امریکہ, ہم بالکل ٹریڈ کریں گے. لیکن یہاں پہ پولیٹیکل اینگل سے میں جو بات کر رہا ہوں, کیونکہ پولیٹیکلی جو الائنمنٹ ہے پی ٹی آئی کی وہ تو ٹرمپ کے ساتھ ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ کیونکہ عمران خان کا بڑا جگری یار ہے اور دوست ہے اور وہ اس کے لیے آواز بلند کرے گا, تو آواز تو وہ غزہ کے لوگوں کے لیے کیا اسے بلند کرنی بلکہ ان کے خلاف بلند کر رہا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں دیکھنے والی ہیں پاکستانی قوم کو بھی کہ جو جس کا جو تکیہ جس پہ کیے بیٹھے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں اور وہ کس تمام تر معاملات کو بین الاقوامی جو منظرنامہ ہے اس پہ کس طرح لے کے جا رہے ہیں. تو کم از کم میں یہ ضرور کہوں گا اس حوالے سے کہ مولانا صاحب کی بڑی ایک اسٹیٹڈ پوزیشن ہے اور اس کا کنیکٹ اس طرح بنتا ہے کہ مولانا صاحب بالکل ہم فلسطینیوں کے ساتھ ہیں, بصیرت پاکستانی, ہم ہر فورم پہ ان کی آواز اٹھا رہے ہیں, اٹھاتے رہیں گے. ہم بالکل ان کے خلاف جو ایک تمام تر معاملہ چل رہا ہے, نسل کشی کی گئی ہے, کی جا رہی ہے غزہ میں, ٹھیک ہے, اس کے اوپر تو اسٹیٹ آف پاکستان کا ایک بڑا کلیئر سا سٹانس ہے. پھر صاحب آپ نے فرمایا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب جن قوتوں کے خلاف ہیں انہی کے خلاف پی ایم ایل این ہے. مولانا ڈیموکریسی کے اندر اسٹیبلشمنٹ کی عمل دخل کے اوپر بھی کھل کر تنقید کرتے ہیں, تو کیا آپ لوگ بھی اسٹیبلشمنٹ کی ابھی کی گورنمنٹ ہو جائے یا ماضی کی گورنمنٹس ہو جائیں ڈیموکریسی کے اندر اسٹیبلشمنٹ کی کسی قسم کی انٹرونشن کے خلاف ہیں آپ لوگ بھی, پی ایم ایل این بھی؟ جی بالکل, ہم روز اول سے یہ بات کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول نہیں ہونا چاہیے, ہر ادارے کو اپنے کانسٹیٹیوشنل ڈومین میں کانسٹیٹیوشنل فریم ورک میں رہتے ہوئے کام کرنا چاہیے. اور ہم نے یہی بات پہلے بھی کی تھی, ہم ابھی بھی یہی بات کر رہے ہیں. جب اسٹیبلشمنٹ خود کہہ رہی ہے کہ ان کا کوئی رول نہیں ہے پولیٹکس میں, تو پھر کیوں پی ٹی آئی والے ان کو گھسیٹ کے اس رول کے لیے جو ہے وہ وزد ہیں کہ یہ وہ رول اسیوم کریں یا وہ اپنا کوئی کردار ادا کریں. کیونکہ خط کے معاملے پہ ہی اگر آپ آ جائیں جو ایک بڑا لیٹسٹ اور ریسنٹ پوائنٹ ہے, تو خط بجائے اس کے کہ جمہوری رویوں کو قائم رکھا جاتا اور جمہوری رویوں کو اپنایا جاتا اور سیاستدانوں کے ساتھ بیٹھا جاتا یا سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھا جاتا, وہاں سے تو راہ فرار اختیار کر لی. لیکن پھر ایک خط لکھ دیا گیا فوج کے سپہ سالار کو اور کہا کہ مجھے معاف کر دو اور میرے سے جو رحم کی جو اپیل ہے میں تو اس کے رحم کی اپیل کی نظر سے ہی دیکھوں گا, نہ اس میں کوئی اور چیز ہے. کیونکہ فرام اسٹرانگ ڈیفائنس ٹو سبمیشن, یہ ایک بڑا ویسے 6 پوائنٹس میں سے کون سا ایک پوائنٹ تھا جس پہ آپ کو لگا کہ یہ رحم کی اپیل ہے؟ وہ جو 6 پوائنٹس عمران خان صاحب نے اسٹیٹ کیے ہیں ان دیٹ لیٹر, کون سا ایک پوائنٹ تھا کہ آپ کو لگا کہ یہ رحم کی اپیل ہے؟ اس میں صرف ایک پوائنٹ ہے ان 6 پوائنٹس کے علاوہ جو اوور آل ایک اوور آرچنگ جو ایک تھیم تھی پورے خط کی کہ دیر شوڈ بی اے پالیسی شفٹ, کہ آپ پالیسی شفٹ کریں کیونکہ میں تو اپنی پالیسی شفٹ کر چکا ہوں. اور ان کی پالیسی تو یہ تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کون ہوتی ہے مجھے بتانے والی, میں بالکل مقابلہ کروں گا, ڈٹ کے مقابلہ کروں گا, میں بالکل کھڑا ہوں, کھڑا رہوں گا اور دیکھتے ہیں کیا یہ کر سکتے ہیں کیونکہ میرے ساتھ تو عوام کی طاقت ہے, سو سو فورتھ. جب تمام تر کارڈ استعمال کر چکے, تمام تر حربے استعمال کر چکے اور کوئی بھی حربہ استعمال کر کے ان کو چین سکون نہیں مل سکا یا اس سے استفادہ نہیں ہو سکے, تو پھر آخری جو کارڈ تھا وہ یہی تھا کہ ہم چیف آف آرمی سٹاف کو لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی کسی نہ کسی طرح جو ہے یہ ہماری سنوائی اس فورم پہ ہو جائے اور ان کو کسی نہ کسی طرح جو سیاسی معاملات میں جو ان کو ان کی انٹرفیرنس یا ان کے جو تمام تر ایک رول جو وہ چاہتے ہیں وہ کردار ادا کریں تو وہ قطعا نہیں ہو سکتا. انہوں نے تو آؤٹ رائٹلی کہہ دیا کہ سیاسی معاملات پہ سیاستدانوں سے بات کریں,
we have no role to play in politics, please do not drag us into politics. تو یہ واضح پیغام آتا ہے. فیئر انف. لاسٹلی یہ فرمائیے گا کہ کسی بھی جمہوریت کے اندر، ڈیموکریسی کے اندر احتجاج آپ کا، میرا، ہم تمام پاکستانیوں کا حق ہے. سنس وی ہیو ڈیموکریسی ان پاکستان. 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کو احتجاج کا پلان کر رہی ہے. پنجاب میں پرمیشن نہیں مل رہی. ابھی میں دیکھ رہا تھا کچھ ویڈیوز آئی ہیں کہ نعیم پنجوتا صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان اور رہنما ان کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے پولیس کی جانب سے. سر احتجاج کرنے میں واٹ از رانگ ان پروٹیسٹ؟ کے لیگل رائٹ ہے لوگوں کا، ڈیموکریسی ہے پاکستان کے اندر. دیکھ رائے صاحب، آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ لیگل رائٹ ہے. آف کورس ایوری بڈی از فری ٹو ایکسرسائز دیٹ فنڈامنٹل اینڈ لیگل رائٹ سبجیکٹ ٹو جو فیئر ایکسیپشنز ہیں یا ریزنیبل ایکسیپشن پرووائڈیڈ انڈر دا لا ہیں. یہ ہمارا آئین اور قانون بھی کہتا ہے. میں اس پہ صرف اتنا عرض کروں گا کہ میری نالج میں تو کسی پی ٹی آئی کے رہنما یا کسی پارٹی ورکر کے گھر پہ چھاپا مارنے کی اطلاع تو نہیں ہے، نہ کوئی ثبوت میرے سامنے رکھا گیا ہے. اگر رکھا جائے تو بالکل میں اس کو کنڈیم بھی کروں گا کیونکہ یہ ان کا آئینی حق ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ سوابی میں کر رہے ہیں، پورے پاکستان میں کریں، کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے کہ یہ کرنا چاہتے ہیں، ان کا حق ہے. لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ضرور ہے کہ جو قانون کے اندر جو ایک طریقہ واضح ہے یا جو طریقہ کار درج ہے اس کو اپناتے ہوئے ایک پیسفل پروٹیسٹ جو ہے وہ کرنا لازم ملزوم ہے. نہ کہ آپ انتشار، جلاؤ گھراؤ، پڑاؤ، دھرنا، مار توڑ اینڈ سو سو فورتھ، یہ تمام چیزیں کم از کم اس حوالے سے نہیں. پیسفل پروٹیسٹ کریں. دیکھتے ہیں کہ سوابی میں کتنا پیسفل ہوتا ہے، وہاں پہ بھی آپ کو، یا سکسیسفل ہوتا ہے وہاں پہ بھی آپ کو نظر آ جائے گا کہ کتنا پیسفل ہوگا یا کتنا سکسیسفل ہوگا. لاہور کی اگر آپ بات کریں تو لاہور بالکل ایک ناول سچویشن ہے کیونکہ آپ کی چیمپئنز ٹرافی بھی ہو رہی ہے، پاکستان نیوزی لینڈ کا میچ بھی ہے، اور اسی حوالے سے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں انہوں نے آپ کو تمام تر رپورٹس جو ہیں سیکیورٹی کی وہ سامنے آنی ہے اس کی پیش نظر. اور جو ہائی کورٹ سے فیصلہ آئے گا اس حوالے سے بھی دیکھا جائے گا کیونکہ اب تو یہ ہائی کورٹ بھی گیم ہے. تو ہائی کورٹ سے جو فیصلہ آتا ہے حکومت بالکل اس. تھینک یو بیئر صاحب، تھینک یو ویری مچ فار ٹائم. ناظرین، بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ریزن فرینکلی اسپیکنگ ایٹ دس مومنٹ پی ایم ایل این اسٹانس کے لیے بیٹھی ہے کہ احتجاج حق ہے، لیکن کچھ فوٹیجز ابھی جب میں پروگرام کی ریکارڈنگ میں تھا تو اس سے پہلے بھی ہمیں کچھ موصول ہوئی ہیں. بہرحال لیگل رائٹ ہے، آئینی احتجاج حق ہے، آئین اجازت دیتا ہے. اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ ان ڈیز ٹو کم جو بھی ہو آپ کے اور میرے ملک کے لیے بہتر ہو. بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.